सुनान लग्या वा। हजरत जाबर फरमाते ने मेरा बाप अब्दुल्ला ओहदी जंग अंदर शहीद हो गया। एक दिन एक रात पहले, यानी वो दिन जिस दिन अंदर वो शहीद होया, पहले एक रात मैनू बुलांदा आंदा ए जाबर, दुनिया अंदर तू मेरा बेटा है, इको ही बेटा है पुत्रा। तेनू पता है पूरी कायनात अंदर सब तू ज्यादा मैनू नबी पाक नाल प्यार है, ते नबी पाक तो बाद सब तू ज्यादा मैनू तेरे नाल प्यार है पुत्रा। गल वे मैं सुबह शहीद हो जाना है, अल्लाह दे रस्ते अंदर मैं कट जाना है, जामे शहादत नोश कर जाना है। ते मेरे बेटे गल मेरी घुट के पल्ले बन लै पुत्रा, तू मेरा इको बेटा है ते तेरिया 9 भैणां ने। तू मेरा इको बेटा है, किनियां भैणां ने? 9 मेरिया बेटियां, 9 तेरिया भैणां। जिवें शेख अब्दुल सलाम दियां बेटियां, शेख अब्दुल सलाम दियां भैणां। अल्लाह शेख अब्दुल सलाम दियां भैणां नूं सबर अता फरमाए, अल्लाह शेख साहब दियां बेटियां नूं सबर अता फरमाए। अल्लाह शेख मियां अब्दुल हक दियां बेटियां नूं सबर अता फरमाए। अल्लाह शेख मियां मोहम्मद शरीफ साहब दियां बेटियां नूं सबर अता फरमाए। अल्लाह अब्दुल सलाम दियां भैणां नूं सबर अता फरमाए। जाबर मैं सुबह शहीद हो जाना है ते तू यतीम हो जाना है। तेरिया भैणां उन्होंने बेसहारा हो जाना है, उन्हों का ख्याल रखी, उन्हों का ध्यान रखी। अगला दिन चढ़िया ते जाबर दे बाप अब्दुल्ला शहीद हो गए। अल्लाह ते जाबर ने ख्याल किवें कीता? मैं तेनों दसा वीरिया, तू भी ख्याल करया कर, और जिन्ना बेटियां दा अब्बा मर जाए उन्हां बेटियां दा ध्यान करया कर। और परदेसन कूंज जे बाप मरन दे बाद तेरे घर आ जाए ते ओदे सिर ते प्यार दिया कर, बाप वाला भी प्यार दिया कर, वड्डे भाई वाला भी प्यार दिया कर, प्यार दिया कर। ओनू क्या कर पैणे की हो गया जे अब्बा दुनिया ते नहीं रहा? ओनू क्या कर पैणे की होया जे मेरा बाबा अब्दुल सलाम शेख अब्दुल सलाम दुनिया ते नहीं रहा? मेरे बच्चों, अज दा वाज, अज दा सबक पल्ले बन के लै जाओ। उन्हां परदेसां नूं प्यार देना, उन्हां कहना पैणे की हो गया जे अब्बा नहीं रहा? मैं तेरा वीर जू जिंदा वा, वीर वास्ते दुआ करया कर, अल्लाह तेरे वीर नूं सलामत रखे। नी पैणे मैं पूरी जिंदगी अब्बे वाला प्यार भी तेनू देंगा, अब्बे वाला प्यार भी तेनू देंगा। शेख जी, अब्बे वाला प्यार भी तेनू देंगा, अम्मी वाला प्यार भी तेनू देंगा, ते बड़े भरा वाला प्यार भी तेनू देंगा। जाबर ने किवें प्यो दी गल नूं पल्ले बनिया? जाबर फरमाते ने असी एक जंग तो वापस आ रहे हैं ते मेरा ऊंट पिछे पिछे रहन लग पिया। नबी पाक दी नजर पै गई। आप फरमाते ने जाबर खैर पिछा रहन लग पे है। सोने सफर लंबा है, ऊंट थक गया है। आका फरमाते ने कोई गल नहीं जे ऊंट थक गया है, लिया छड़ी फड़ा लकड़ी। जाबर फरमाते ने मैं नबी पाक नूं एक छड़ी पकड़ाना वा। मेरे वेंदिया वेंदिया वो छड़ी नबी पाक ने उस ऊंट नूं लाई जिहड़ा पिछे रहिंदा सी, सारियां नूं अगे लग जांदा है। कहो सुभान अल्लाह। नबी पाक मेरे नाल जा रहे ने, उलमाए किराम, कारी साहबान, इमामों, खतीबो अपने मुक्तदियां दा हाल हवाल पुछया करो, इन्हां नूं टाइम दिया करो, इन्हां नूं वक्त दिया करो, इन्हां दे दुखड़े सुनिया करो, इन्हां दियां गल्लां सुनिया करो।
اور پیرو مریداں دے دکھ سنیا کرو. نبی پاک میرے نال نال جا رہے نے. آپ فرماندے نے جابر ابا تیرا فوت ہو گیا ہے. جابر تو یتیم ہو گیا ہے. 9 تیریاں پہنا نے. جابر حالی تو نکا جے ہیں تھوڑی جی تیری عمر ہے. جابر ہل تزوجتا. گل ذرا دھیان نال سنی میں بس مکان لگیا وا گل. جابر ہل تزوجتا بلا شادی تیری ہو گئی ہے. سونے میں شادی کرا لئیے. آقا فرماندے نے جابر نکی جی عمر دی شادی کرا لئیے. تھوڑی جی عمر دی شادی کرا لئیے. جابر تو تے نکا جیا جابر. ہائے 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 جابر تو تے نکا جیا جابر. جابر تو تے علی ننا جیا جابر. تو تے چھوٹو جیا جابر. شادی کرا لئی. سونے میں شادی کرا لئیے. آپ فرماندے نے بکرن ام سیبن. بخاری دے الفاظ نے جابر کواری لڑکی نال شادی کرائی یا وڈی عمر دی بی بی نال شادی کرائی. سونے میں وڈی عمر دی بی بی نال شادی کروائی ہے. آقا فرماندے نے جابر اللہ بکر. واہ سونے اللہ بکر. ہائے ہائے اللہ بکر. اللہ بکر تلائبوا و تلائبکا و تزائقوا و تزائقکا. جابر وڈی عمر دی بی بی نال بیاہ کیوں کیتا ہے؟ کسے کواری لڑکی نال شادی کرنی سی. تو او دے نال کھیلدا او تیرے نال کھیلدی. تو اونوں ہساندا او تینوں ہساندی. اے گل نبی پاک نے کہی تے جابر دیاں چیخاں نکل گئیاں. جابر دیاں ڈیکاں نکل گئی. ابا یاد آ گیا. ہائے ابا یاد آ گیا. ابا یاد آ گیا. اور زندگی میں ویلا اوکھا ہے ابے یاد ہوندے نے. زندگی میں دکھ آئے ابے یاد ہوندے نے. زندگی میں کوئی مصیبت آئے کوئی آزمائش آئے کوئی صدمہ آئے اللہ نہ کرے ابے یاد آ جاندے نے. باپے یاد ہوندے نے. خوشیاں اندر بھی ابے یاد ہوندے نے تے غمیاں اندر بھی ابے یاد ہوندے نے. اور پوچھ اکبر اسد کولو جدوں تہاڈی اس مسجد اندر جمعہ پڑھاندا ہوندا سا ادوں ابا بھی زندہ سی امی بھی زندہ سی. ابے نو ملن جاندا سا امی نو ملن جاندا سا. بار بار پڑ جاندا سا. ہن ابے تو بھی معروم ہو گیا. امی دے پیار تو بھی معروم ہو گیا. ابے دی محبت تو بھی معروم ہو گیا. باپ دی شفقت تو بھی معروم ہو گیا. بڑے ایسے میرے یار بیٹھے نے جنہاں دے ابے دنیا تو چلے گئے. جنہاں دے ابے جدائیاں دے کے چلے گئے. اج ابا یاد آ گیا. سونیا گل تہاڈی ٹھیک ہے. میری تھوڑی عمر ہے. مینوں کواری لڑکی نال شادی کرنی چاہیے سی. پر میرا ابا جدوں دنیا تو جان لگا انہیں کیا جابرا میریاں 9 تیاں نے. میریاں 9 تیاں نے. جابرا اللہ دا واسطہ ہی میریاں تیاں نو رلائی نا. میریاں بیٹیاں نو رلائی نا. میریاں بیٹیاں نو ضائع نہ کری. میریاں بیٹیاں نو ستائی نا. اور ویرو پینا نو روایا نہ کرو. پینا نو رلایا نہ کرو. پینا نو دکھ نہ دیا کرو. پینا دے حصے نہ کھایا کرو. سونیا ابے نے بار بار کیا سی پترا تو ایک ہی پرا ہے. تیریاں 9 پینا نے. تو میرا ایک ہی پتر ہے. میریاں 9 بیٹیاں نے. اللہ دا واسطہ ہی میں مر جانا ہے. میں صبح جامع شہادت نوش کر جانا ہے. تے کدی میریاں بیٹیاں نو روائی نا. میریاں بیٹیاں نو رلائی نا. سونیا میں ابے دی لاج رکھیے. سونیا جے میں کواری توجہ گل دھیان نال سنی. سونیا جے میں کواری لڑکی نال شادی کر لیندا تے پھر میریاں بہناں دی کون دیکھ بھال کردی. جے میں انہاں دی ہی عمر دی لڑکی لے آندا تے انہاں نو کون سنبھال دی. میریاں بہناں نو کون روٹی پکا کے دیندی. میریاں بہناں نو کون کپڑے دھو کے دیندی. میریاں
भैनों दी कौन कंगी कर दी, उन्हां दी कौन देखभाल कर दे। आका फरमांदे ने जाबिर तू बड़ा चंगा कीता है, अल्लाह तैनू दुनिया अंदर भी भाग लाएगा ते प्यो दिया फरमा बरदारा रब